अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार NA 202 मैडम अमरीन मलिक और PS 26 के उम्मीदवार नूर हसन चांडियो ने प्रेस क्लब खैरपुर में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि 8 फरवरी को PTI कामयाब होगी, जुल्म का बदला वोट से लेंगे। मजीद तफसीलात इस डिजिटल रिपोर्ट में। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम सहाफ़ी भाइयों का शुक्रिया अदा करूँगी कि खैरपुर में उन्होंने मुझे खुशामदीद कहा और इस प्लेटफॉर्म पे ये मौका दिया कि अपना मौक़िफ़, अपने अल्फाज, अपनी सोच खैरपुर की गयूर आवाम को, NA 202 के हल्के की गयूर आवाम को पहुँचा सकूँ। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार NA 202 मैडम अमरीन मलिक और PS 26 की उम्मीदवार नूर हसन चांडियो ने प्रेस क्लब खैरपुर में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा है कि तहरीक इंसाफ से इसका निशान छीन लिया गया, मगर अवाम से पाई जाने वाली मोहब्बतें नहीं छीन सकते। अभी अवाम के ईमान जिंदा हैं। 8 फरवरी अनकरप्ट और लुटेरों से निजात का दिन है। इंशाअल्लाह 8 फरवरी को खैरपुर समेत पूरी मुल्क की आवाम को सरप्राइज़ देंगे। इमरान खान ने मुल्क में तब्दीली का आगाज़ करते हुए आवाम में शऊर बेदार कर दिया है। उन्होंने कहा कि हमारे वोटर्स ना डरने वाले और ना झुकने वाले। खैरपुर से गुज़िश्ता सालों में 2 वज़रा आला मुंतखब हो चुके हैं, मगर इसके बावजूद खैरपुर खंडरात में तब्दील हो चुका है। बुनियादी सहूलियात नहीं है। तालीम और सेहत का बेड़ा गर्क हो चुका है। तहरीक इंसाफ का मकसद आवाम की खिदमत करना है। इस तरक्की याफ्ता दौर में आवाम 2 वक्त की रोटी खाने पर मजबूर हैं। उन्होंने कहा कि खैरपुर के गिवर्स आवाम तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को वोट देकर कामयाब करें। सबसे आखिरत में पूछ होगी कि वोट का इस्तेमाल कैसे किया, आवाम के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने वालों को वोट दिया या लुटेरों और चोरों को वोट दिया। वोट का इस्तेमाल सोच समझ कर किया जाए। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम सहाफ़ी भाइयों का शुक्रिया अदा करूँगी कि खैरपुर में उन्होंने मुझे खुशामदीद कहा और इस प्लेटफॉर्म पे ये मौका दिया कि अपना मौक़िफ़, अपने अल्फाज, अपनी सोच खैरपुर की गयूर आवाम को, NA 202 के हल्के की गयूर आवाम को पहुंचा सकूं। मेरा नाम अमरीन मलिक है और मैं इमरान खान के प्लेटफॉर्म से उम्मीदवार हूं NA 202 की और मेरा इंतखाबी निशान चारपाई है। इसके साथ ही PS 26 पे नूर हसन चांडियो साहब हमारे कैंडिडेट हैं और उनका इंतखाबी निशान रैकेट है। मैं यहाँ पर इमरान खान का पैगाम लेकर अपनी गयूर आवाम के पास आई हूँ कि इस बार आपने हक और सच का साथ देना है। 8 फरवरी को अपने घर की तमाम बहनों, बेटियों, माँओं के साथ, भाइयों के साथ बाहर निकलना है और आपका जो एक शरई राइट है, ज़िम्मेदारी है वोट डालने की, हुक्मरान बनाने की, क्योंकि हमने सुना है और हम पढ़ते आए हैं कि जैसी रियाया वैसे हुक्मरान। तो ये गयूर आवाम है, तो मुझे यकीन है कि वो गयूर इज़्ज़तदार और ईमानदार लोगों को चांस देगी कि आपके खैरपुर को तरक्की की वो जगह दिला सकें जिसका उनको राइट है। खैरपुर सूबाई हुकूमत में एक बहुत बड़ा रोल अदा करता है। हमने देखा है कि माजी में 2 चीफ मिनिस्टर्स इसी सरजमीन से निकले हैं, लेकिन अगर मैं देखूं तो आज भी 2024 में खैरपुर किसी पसमानदा इलाके से कम नज़र नहीं आता। ऐसा क्यों है? इसका सवाल का जवाब मैं नहीं दूंगी। इसके सवाल का जवाब हर वो वोटर देगा जिसने पिछले 20-30 साल से उन लोगों को चुना जिन लोगों ने सिर्फ बजट मंजूर कराए, लेकिन जो पब्लिक के प्रोजेक्ट्स थे वो कोई कंप्लीट नहीं किए गए। मोटा नाम लूँ तो खैरपुर के लोगों के लिए चिड़ियाघर का एक बड़ा ह्यूज बजट था, वो प्रोजेक्ट कहाँ है हमें नहीं पता। और अगर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन लोकल लोगों से मालूम करने की कोशिश की जाए तो अक्सर उससे लाइल्मी का इजहार करते हैं। मैं यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से हूँ, मेरे भाई हसन चांडियो साहब भी। हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आवाम की खिदमत है, सर्विस है। हम यहाँ पैसा कमाना, शोहरत कमाने नहीं आए। हम यहाँ पर
جو ہمارے خیرپور کے لوگوں کا رائٹ ہے ان کو وہ دلانے آئے ہیں۔ اس ترقی یافتہ دور میں یہاں پر انٹرنیٹ کی مصیبت ہے، یہاں پر پانی کی قلت ہے، یہاں پر بجلی کی مصیبت ہے، تعلیم کا کوئی نظام نہیں ہے اور صحت کا کوئی نظام نہیں ہے۔ سندھ ایک بہت بڑا صوبہ ہے، خیرپور اس کا ایک بہت اچھا، جو کہ ایک جس کو کہتے ہیں کہ انڈسٹریل ایریا بن سکتا ہے، انڈسٹریل زون مٹیاری اور خیرپور بننا تھا، کدھر ہے؟ کیا اس سوال کا جواب ہے؟ نہیں ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ خیرپور کے لوگوں کو بہت امید ہے اور انشاءاللہ تعالی وہ حق اور سچ کا ساتھ دیں گے اور ظلم اور ڈر کا جو بت ہے اس کو توڑ کر 8 فروری کو باہر نکلیں گے اور لبیک کہیں گے تحریک انصاف کو، حق کو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کلمے کا جس لیڈر نے پوری دنیا میں مطلب سمجھایا ہے اس کا ساتھ دیں گے۔ دیکھیں اگین کوئی مفاد نہیں ہے سوائے اس کے کہ یہ جو لوگ ہیں، جو لوگ ووٹ دیتے ہیں اور اپنی امیدیں حکمرانوں سے وابستہ رکھتے ہیں، ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوا جا سکے۔ انسان کہلانے کی جو بیسک ضرورتیں ہوتی ہیں، صحت، تعلیم، شعور اور سیفٹی، ڈر نہ ہو کہ کوئی آ کے مارے گا، ڈر نہ ہو کہ کوئی پیسے والا کسی غریب کو دبا دے گا، حق کی آواز کو بند کر دیں گے۔ ہمارا جو نشان تھا، انتخابی نشان، سب کو معلوم ہے وہ ہم سے چھن گیا ہے، لیکن ہم پیچھے نہیں ہٹے، ہم الیکشن میں کھڑے ہیں اور انشاءاللہ تعالی میں تمام اپنے خیرپور کی عوام سے گزارش کروں گی کہ خدا را اس دفعہ اپنی زندگیوں کو سنوارنے کے لیے ہمیں موقع دیں، چارپائی پر مہر لگائیں، ریکٹ پر مہر لگائیں اور اس تحریک کو آگے بڑھائیں۔ پاکستان زندہ باد۔ اور چانڈیو صاحب بھی آپ سے کوئی بات کرنا چاہتے ہیں۔ میں سب سے ریلیونٹ چیز بتاؤں گی جس سے میرا غریب سے غریب اور امیر سے امیر تر بھائی اپنے آپ کو جوڑ سکتا ہے، وہ تھا صحت کارڈ۔ آپ نے دیکھا ہوگا، سنا ہوگا، سندھ میں نہیں آیا۔ کیوں نہیں آیا میں اس کا جواب نہیں دوں گی اس وقت، لیکن جہاں جہاں یہ کارڈ بنایا گیا، یہ جو ہمارا نیشنل آئیڈینٹی کارڈ، شناختی کارڈ ہے، وہی صحت کارڈ تھا جو عمران خان کا پروجیکٹ تھا، کہ کسی کو مانگنے کی ضرورت نہ پڑے کہ مجھے علاج کرنا ہے سائیں 10,000 دے دو ادھار، میں اپنی بیوی کا زیور گروی رکھواتا ہوں، بچے کو اسکول سے اٹھوا لیتا ہوں، میری بیوی کا آپریشن کروانا ہے۔ صحت کارڈ، ایک شناختی کارڈ کے اوپر 1 ملین 10 لاکھ روپے ہر پاکستانی کا رائٹ دے دیا گیا تھا۔ جس کو ضرورت پڑے وہ کارڈ جا کے ہاسپٹل میں جمع کرائے، کوئی گارنٹی نہیں دینی، کوئی پگڑی نہیں دینی، کوئی ذمہ داری، کوئی پیسے نہیں دینے، آپ کا علاج اس بجٹ میں پورا کیا جائے گا۔ اس سے بڑا اور کوئی پروجیکٹ پاکستان کی ہسٹری میں نہیں لانچ ہوا جو اس لیول پہ جا کے، جو جھونپڑی والے کے پاس بھی شناختی کارڈ ہے، وہ فخر سے جا کے اسی ہاسپٹل میں علاج کرائے جس میں کوئی امیر آدمی کراتا ہے۔ سو سب سے بڑا پروجیکٹ۔ اس کے علاوہ کامیاب جوان، جس میں ہم چاہتے ہیں کہ جو ہماری یوتھ ہے جو تعلیم حاصل کرتی ہے وہ ملک سے باہر کیوں جاتی ہے؟ میرٹ پہ نوکریاں نہیں ملتی سر، نوکریاں ملتی ہیں تو تنخواہیں نہیں ہوتی سر، نوکریاں مل بھی جاتی ہیں تو کوئی گارنٹی نہیں ہوتی کہ کل کام لگے گا یا نہیں لگے گا۔ تو کامیاب جوان، اس میں ہم نے بالکل منیمم 5% اس کا انٹرسٹ ریٹ تھا، جو منیمم گارنٹی بھی رہے کہ جی میں کوئی پیسہ لے رہی ہوں گورنمنٹ سے تو لگن کے ساتھ کام بھی کروں۔ ہم نے بہت سارے نوجوانوں کو اور اسپیشلی خواتین کو لونز ایشو کیے کہ وہ جا کے اپنے کام کریں۔ ریڑھی کھولنی ہے، ریڑھی کھولیں، بن کباب کا، برگر کا اسٹال لگانا ہے وہ لگائیں، کشیدہ کاری کرنی ہے وہ کرو، کھیت بنوانا ہے وہ کرو۔ ہم نے وہ پروجیکٹ کیا، وہ بھی روک دیا گیا۔ ہم نے شیلٹر ہومز بیت المال کے ذریعے، جس میں خان صاحب خود بھی وزٹ کرتے تھے، کہ جو میرے مزدور ہیں جو محنت کرتے ہیں رات کو بھوکا تو نہیں سوتے، کھانا ملتا ہے، سونے کے لیے اچھی صاف ستھری چارپائی تو ملتی ہے۔
ان جگہوں کا ہم نے انوگریٹ کیا، لیکن اب وہ روک دیے گئے۔ یہ سارے وہ پروجیکٹس ہیں جو عوام کے لیے تھے، وہ عمران خان کی جیب میں، عمران خان کی حکومت کی جیب میں نہیں گئے۔ اگر ہمیں سندھ میں یہ کرنے کے لیے اجازت دی جاتی، موقع دیا جاتا، تو آج ہمارے روڈوں کے اوپر، معاف کریے گا، جو بھکاری کھڑے ہوتے ہیں، جو دوائیوں کی رسیدیں لے کے کھڑے ہوتے ہیں کہ کچھ مدد کر دو، گھر میں آٹا نہیں ہے، دوا نہیں ہے، ماں بیمار ہے، یہ موقع نہیں آتا۔ میں اگر مگر پہ بلیو نہیں کرتی، مجھے یقین ہے، جیسے مجھے کلمے پہ یقین ہے کہ ہم جیتیں گے، کیونکہ میرے جتنے بھائی ہیں سب کلمہ پڑھتے ہیں دل سے، ہماری محبت خان کے ساتھ دل سے ہے، ہم حق بات کرتے ہیں دل سے، ہم نے دنیا آخرت تک زندہ نہیں رہنا، ہمیں قبر میں جا کے اللہ کو جواب دینا ہے کہ جب ظلم ہو رہا تھا تو کیا تم نے زبان اٹھائی؟ جتنی طاقت تمہارے ہاتھوں میں تھی، کیا تم نے اس طاقت کے ذریعے اپنی زبان کھولی، حق کا نعرہ بلند کیا؟ میں اس نعرے پہ کھڑی ہوں۔ پروجیکٹس کی بات رہی، میں نے ابھی بتایا 3 بڑی چیزیں: تعلیم، صحت اور لوکل انڈسٹری، روزگار۔ ان 3 پروجیکٹس کے اوپر بھرپور کام ہوگا، اور جو گراف ہے خیرپور کا پورے سندھ میں انشاءاللہ تعالی سب سے آگے ہوگا۔ دیکھیں، جو کمزور ہوتا ہے وہ یہی کرتا ہے، وہ ڈراتا ہے، طاقت سے، پیسے سے، سسٹم سے۔ ہمیں بھی ڈرانے کی کوشش کی گئی، لیکن ہم نہیں ڈرے، ہم یہاں بیٹھے اور بہت جوش کے ساتھ بیٹھے۔ ہم ڈرنے والے نہیں ہیں۔ ہمارے لوگ، ہمارے ووٹر، وہ جو باشعور، ہمت والے، کلمہ پڑھنے والے، اللہ کو ماننے والے، ایک بات یاد رکھیں، جس بانی تحریک نے پوری دنیا میں پاکستان کی عوام کو ایک غیرت مند قوم بنا کے پروجیکٹ کیا ہے، خود ملک سے بھاگا نہیں ہے، تو اس کے امیدوار کیسے بھاگ سکتے ہیں؟ ہم کھڑے تھے، ہم کھڑے ہیں، اور ہم کھڑے رہیں گے۔ وہ میرا رزق نہیں روک سکتے، وہ میری جان نہیں نکال سکتے، اور وہ میری آواز نہیں روک سکتے۔ دیکھیں، سب سے پہلے جو یہ ہمت والی بات ہے یا ڈر والی بات ہے، ہم بارہا کہتے ہیں، ہمارے لیڈر نے ہمیں سمجھایا بھی ہے، ہم لا الہ پڑھتے ہیں، ایک اللہ کے آگے جھکتے ہیں۔ میری عزت، میری روزی، میری زندگی، یہ سب اس اللہ کے ہاتھ ہے جس نے مجھے بنایا۔ تو مجھے ڈر کوئی نہیں ہے، خوف کوئی نہیں ہے، میرے آگے مجھے کچھ نظر نہیں آتا، مجھے نہیں پتا کون کون ہے، مجھے صرف یہ نظر آتا ہے کہ یہ خیرپور کی عوام ہے، یہ سندھ کی عوام ہے، جس کی آنکھیں پر امید ہیں، وہ اپنا رائٹ چاہتی ہے۔ ایسے ذہن یہاں پر ہیں کہ جن کو تعلیم، شعور دیا جائے تو وہ کہاں پہنچیں گے ترقی کی راہ میں۔ ایک چھوٹی سی ریسرچ میں دیکھ رہی تھی، جس میں 52% جو خیرپور کے سندھ کے لوگ ہیں وہ غذائیت سے محروم ہیں، جس کی وجہ سے 40% سے زیادہ بچے اپنے اس قد پہ نہیں پہنچ سکتے میڈیکلی جو ان کی عمر ہوتی ہے، ان کا ذہن کی نشو و نما رک چکی ہوتی ہے۔ کیوں؟ غذائی قلت۔ یہ غذا، یہ پانی، یہ بجلی، یہ تعلیم، یہ انسان کے پرائیویٹ اداروں کی ذمہ داری نہیں، یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے۔ اس کی کمی کو دور کرنے کے لیے پورا عزم ہے کہ تعلیم پہ کام کرنا، ہائیجین، واٹر، سینیٹیشن پہ کام کرنا، اور عورتوں کے لیے جو لوکل انڈسٹری ہے خود مختار بنے، مانگ کر نہ لیں، کمائیں، خود مختار بنیں، جھکنا نہیں ہے، ہمیشہ دینے والا بنے۔ اور وہ بنانے کے لیے مجھے پورا یقین ہے کہ اگر ہم پر بھروسہ کیا جائے، ہمیں موقع دیا جائے، تو آپ دیکھیے گا کہ وہ جو 20 سال میں نہیں ہوا، وہ ہم کیا خیرپور کو کہاں سے کہاں لے کے جاتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں شعور یہ بتاتا ہے، اور اسلام بھی بتاتا ہے، شعور یہ بتاتا ہے کہ ہم پاکستانی ہیں، ایک شناختی کارڈ ہے اور ایک ہرا جھنڈا ہے۔ میری آئیڈینٹی یہ پاکستان کا جھنڈا ہے، اور اس کے بعد عمران خان کا یہ پلیٹ فارم ہے، کیونکہ اس نے مجھ پہ بھروسہ کیا کہ میں جو گیپس ہیں، جو کمیاں ہیں، جو خامیاں ہیں، جو میں نے ابھی ذکر بھی کی ہیں، ان کو بہتر طریقے سے یہاں پر
दूर कर सकती हूँ। और मैं इंसान, हमदर्द इंसान हूँ। मुझे दुख होता है, मुझे दर्द होता है। मैं ख़ुद तालीम के शोबे से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैं सिंध में रहती हूँ, कराची सिंध से अलग नहीं है। मेरी भी यही पहनावा है मेरा भी, तो मैं अलग नहीं हूँ। मैं भी यहाँ पर मौजूद हूँ, मेरे पीएस के कैंडिडेट भी मौजूद हैं, मेरे जितने तंजीमी ओहदेदार हैं वो भी यहाँ पे मौजूद हैं, शाना बशाना खड़े रहेंगे। और जहाँ तक आपने बात की कि आवाम का रिस्पॉन्स क्या है, आप यकीन करें, जो ये खौफ का बुत है ये हम तोड़कर कहीं पीछे छोड़ चुके हैं। और बस देखना ये है कि हम 8 फरवरी को निकलें, आप सब हमारा साथ दें। पूरी दुनिया में जिसने कलमा सिखाया, जिसने खुदा का खौफ सिखाया, इंसान के खौफ से दूर किया, उसका साथ दें। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार चारपाई और रैकेट पे निशान लगाएं और खैरपुर अपनी किस्मत खुद बदलें। मुझे वेलकम मिला है और जो पीटीआई का खैर मकदम हुआ है वो हमारी सोच से बहुत ज़्यादा है। और जो कभी देर हुई है वो सिर्फ इस वजह से हुई है कि जो आम आवाम है, जो बहुत दूर दूर से मुझसे मिलना आने चाह रही है और वो छोड़ नहीं रही किसी तरीके से, क्योंकि मैं यहाँ पे खान की आवाज़ बनकर आई हूँ। मैं हूँ, अमरीन मलिक कुछ नहीं है, अमरीन मलिक इमरान खान है और वो मुझसे वही बात कर रहे हैं जैसे वो अपने कायद से बात करना चाह रहे हैं। सो माजरत, देर हुई, लेकिन वो देर इसलिए नहीं हुई कि मैं आराम कर रही थी, वो देर इसलिए हुई कि मैं खैरपुर की आवाम के साथ खड़ी थी, उनके घरों में, उनकी गलियों में, और जो उनको इमरान खान का मंशूर बता रही थी। यहाँ पे सबका पहिरियां प्रेस क्लब की पूरी टीम जो बेहद शुक्रगुज़ार आहियूं। तव्हां असांखे टाइम ॾिनो। असां तव्हांखे ख़बर आहे त सियासत में बुनियादी तौर जेका आहे स्टूडेंट्स लाइफ खां वठी हलिया आहियूं, पर खैरपुर डिस्ट्रिक्ट खे जेका आहे ॾिठो आहे जॾहिं बि गवर्नमेंट जंहिंजी बि आई आहे सवाइ करप्शन खां आवाम जे भलाई जो को मनसूबो खणी न आई आहे। जंहिंजो मिसाल मादी खे वठंदासीं त खैरपुर इंडस्ट्रियल एरिया हुयो, उनखे ख़तमु कयो वियो। खैरपुर डिवीज़न हुई, उनखे ख़तमु कयो वियो। मौजूदा मुसलसिल 15 साल खां गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी जी रही, लेकिन कोई भी अहिड़ो मनसूबो अवाम जे भलाई लाइ जेका आहे को ज़ाहिर कोन्हे को, जंहिंमां अवाम खे को फ़ाइदो पियो हुजे। ऐं अवाम नौजवान जेको आहे उहो इहो सोचे थो त असांजा जेकी वॾड़ा आहिनि उन्हनि जेकी फ़ैसिला कया आहिनि त असांजो छा थींदो। असांखे उहो लीडर मिले, उहे चेहरा मिलनि जेका तब्दीली आणनि, ऐं उहा तब्दीली अची चुकी आहे। खान साहब पूरी क़ौम खे, पाकिस्तान खे सुजाग करे चुको आहे। उहा तब्दीली तव्हांजे अॻियां आहे। अॼु खैरपुर में मूंसां गॾु तमामु बहादुर लीडर NA 202 जी उम्मीदवार मोहतरमा अमरीन मलिक साहिबा, ऐं मां जेको आहियां PS 26 ते उम्मीदवार आहियां। मुंहिंजो इंतख़ाबी निशान रिकेट आहे, मैडम जो इंतख़ाबी निशान चारपाई आहे। असां इहो खैरपुर वासियुनि खे गुज़ारिश था करियूं त तव्हां जॾहिं वोट विझणु वञो था त इहो वोट ख़ाली पेपर ते नथा ॾियो, जेको पेपर उछलिजे। तव्हां मुखातिब था थियो पंहिंजे रब सां, ज़मानत था ॾियो त असां माना जेका आहे वोट था ॾियूं हिकु ईमानदार खे। हिकु ईमानदार उहा पार्टी जंहिंजो वज़ीर आज़म मोहतरम इमरान खान जो जेका आहे इमरान खान आहे, ऐं जंहिं जेका आहे पंहिंजी ज़िंदगी हिन क़ौम लाइ, मुल्क लाइ क़ुर्बान करण लाइ अॼु बि जेल में आहे, पर क़ौम खे कॾहिं बि जेका आहे छॾण लाइ तयारु न आहे। उन जे लाइ उन्हनि खे गुज़ारिश आहे त सुभाणे तव्हांखे
ख़ुदा वटि बि पंहिंजे रब वटि बि इहो पंहिंजो जवाबु ॾियणो पवंदो त असां कंहिंखे वोट विधोसीं जिन असांजे हक़नि जी हिफ़ाज़त कई आहे या न कई आहे। माज़ी उन्हनि जे साम्हूं आहे ऐं पंहिंजो जेको आहे कहिड़ी बि पार्टी जा जेके आहिनि GDA हुजे या जेका आहे पीपल्स पार्टी हुजे, ॿई पार्टियूं GDA में बि जेके वेठा आहिनि उन्हनि जी जेका आहे वाखाण सभिनी दोस्तनि खे पूरे खैरपुर खे ख़बर आहे ऐं उन सां गॾोगॾु जेका आहे पीपल्स पार्टीअ जी बि सभिनी दोस्तनि खे ख़बर आहे। असां पूरी उमेद था रखूं खैरपुर जे बाशहूर अवाम में त हिन दफ़े 8 फरवरी ते पंहिंजो क़ीमती वोट जो जेको फ़ैसिलो कंदा उहो हक़ ऐं सच जो कंदा ऐं इहो ई एहतिसाब जो ज़रियो आहे उहो आहे वोट। असां इन में पूरी उमेद आहे इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान जिंदाबाद। कैमरामैन हसन रजा के साथ सलीम रजा शेख, उर्दू सिंधी TV खैरपुर। For more videos, audios and print material, visit our YouTube channel and click the bell icon. You can also visit our Facebook account from your own personal Facebook account. So visit now our channel Urdu Sindhi Network.